आदाब दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube ऑफिशियल चैनल में। आज हम बात करने जा रहे हैं 11th क्लास का एक टॉपिक है हातिम की सहावत। जी हाँ, हातिम की सहावत के बारे में आज हम बातचीत करेंगे। ये हातिम की सहावत 11th क्लास का पहला चैप्टर है। असल में इसकी कुछ कहानी यूँ होती है कि हातिम की सहावत के उन्वान के तहत ये किस्सा मीर अमन की किताब बाग़ व बहार से माखूज़ है। आप ये बात याद रखिएगा कि जब भी किसी भी कहानी का खुलासा या फिर उसकी सलीस उर्दू या किसी शेर की तशरीह करनी होती है तो उससे पहले हवाला देना ज़रूरी होता है। तो ये यहाँ पे हवाला है, इस हवाले को आपने अच्छी तरह से याद रखना है। जब भी आप लिखेंगे तो सबसे पहला पॉइंट आप लिखेंगे कि हातिम की सहावत के उन्वान के तहत ये किस्सा मीर अमन की किताब बाग़ व बहार से माखूज़ है। अरब का एक बादशाह होता है जिसका नाम नौफल था और वो हातिम ताई की शोहरत की वजह से उससे दुश्मनी करता है, इसलिए फ़ौज लेकर वो हातिम को मारने गया। हातिम खूंरेज़ी नहीं चाहता था, इसलिए वो एक गार में छुप गया। नौफल ने उसकी तमाम जायदाद पर कब्ज़ा किया और ऐलान कराया कि जो शख्स हातिम को पकड़ कर लाए उसे 500 अशरफियाँ इनाम में दी जाएंगी। एक बूढ़ा अपनी बीवी बच्चों के साथ उस जगह लकड़ियाँ चुनने गया जहाँ हातिम छुपा था। बातों बातों में बुढ़िया कहने लगी कि अगर हमें हातिम मिल जाता तो बादशाह की तरफ से इनाम पाकर हम अच्छी ज़िंदगी गुजारते। बूढ़े ने कहा, हमारी मुकद्दर में इसी तरह मेहनत और मुशक्क़त करके रोटी खाने लिखी है, इसलिए हमें हातिम क्यों मिलेगा? इसलिए ये ख्याल छोड़ दो, हमारे दिन फिरने वाले नहीं हैं। हातिम ने उनकी बातें सुन ली। वही हातिम जो वहाँ पे जाके छुपा हुआ था, उसने इन दो बूढ़ों की बातें सुनी तो मदद का जज्बा दिल में पैदा हुआ और बहादुरी के साथ वो उनके सामने आया और बूढ़े को कहने लगा कि तुम मुझे बादशाह के हवाले कर दो ताकि तुम्हें इनाम मिले और तुम अच्छी ज़िंदगी बसर करो। बूढ़ा नेक आदमी था, उसने कहा कि अगर बादशाह तुम्हें मार डाले तो मैं गुनाहगार हो जाऊंगा, इसलिए मैं तुम्हें वहां लेकर नहीं जाऊंगा। हातिम और बूढ़े आदमी के दरमियान ये बातें हो रही थी कि वहां और भी कई आदमी आए और हातिम को पकड़कर बादशाह के पास ले गए। बूढ़ा भी अफसोस करता हुआ उनके पीछे गया। नौफल ने हातिम को पकड़कर लाने वाले का नाम जानना चाहा तो बूढ़े के अलावा सब ने हातिम को पकड़ लाने का दावा किया। बूढ़ा खामोश रहा। जब वो अपनी बातें कह चुके तो हातिम ने बादशाह को कहा कि मुझे बूढ़े शख्स ने यहाँ पकड़कर लाया है। बादशाह को बूढ़े शख्स ने तमाम वाक़या कह सुनाया। बादशाह हातिम की सहावत और बहादुरी के बारे में सुनकर बहुत खुश हुआ। उसे इज्जत से रिहा किया, जायदाद वापस की, बूढ़े शख्स को इनाम दिया। हातिम को कबीले की सरदारी मिल गई और झूठे दावेदार थे उन्हें झूठ की सज़ा मिल गई। तो ये मुख्तसर सा वाक़या है। जब आप इसका खुलासा लिखेंगे तो आप इस तरह से लिख सकते हैं और यहाँ से हमें एक जो बड़ा सबक मिलता है वो सबक भी हमें यहाँ से मिलता है। सबक क्या मिलता है कि हमें हमेशा सच का साथ देना चाहिए। सच का साथ कभी भी हमें छोड़ना नहीं चाहिए। सच का साथ हम देंगे तो हमें बेहतरी मिलेगी। अब जिस तरह से हातिम ने सच का साथ दिया तो सच का साथ देने के एवज़ में उसे वापस उसकी दौलत शोहरत सब मिल गई। और फिर हमें दूसरों की मदद के लिए भी आगे आना चाहिए। दूसरे लोगों की जब हम मदद करेंगे तो भी हमारा समाज के अंदर एक नाम बनेगा, पहचान बनेगी और लोग हमारे उस जज्बे की कदर भी करेंगे। तो इसलिए ये बातें भी हमें इसमें निकल कर सामने आती हैं। तो ये 11th क्लास की एक कहानी है हातिम की सहावत और उसका ये मुख्तसर खुलासा मैंने आपके सामने रखा। अब इस कहानी में और भी बहुत सारे सवालात हैं। जैसे आपको यहाँ पे आएगा कि आपको दास्तान के बारे में लिखना होगा कि भाई दास्तान क्या चीज़ है। तो आप ये जो दास्तान का नोट है, यहाँ पे मुख्तसर दास्तान का नोट आपके लिए मैंने यहाँ ये इस तरह से रखा है। अब यहाँ से आप इसे देख करके इस वीडियो को पॉज करके आराम के साथ आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और यहाँ से दास्तान के बारे में मुफस्सल जानकारी आप अपनी कॉपी पर नोट भी कर सकते हैं। और
داستان کے بارے میں جو بھی آپ کی کلیریفیکیشن ہے اگر کچھ بھی، تو آپ وہ مجھ سے کمنٹ میں پوچھ بھی سکتے ہیں، وہ میں آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ یہ 2 پیجز پر مشتمل داستان ہے، یعنی کہ داستان کس کو کہا جاتا ہے، داستان کس طرح سے اس کی شروعات ہوئی، کیا سب کچھ جو ہے یہ یہاں پر آپ اس کو لکھ سکتے ہیں۔ ایک سکرین شاٹ آپ یہاں سے لے سکتے ہیں اور دوسرا یہاں سے لے سکتے ہیں، تو اس طرح سے آپ کا داستان کا نوٹ جو ہے یہ مکمل ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اس میں جو ہے ایک کوسچن اور بھی آتا ہے، یہ میں جیسے کہ پہلے واضح کر چکا ہوں کہ یہ 11th کلاس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں، تو یہاں پر ایک کوسچن انہیں اور بھی آتا ہے، اس پر آپ کو مضمون لکھنا ہے، یعنی صحاوت کے بارے میں آپ کو مضمون لکھنا ہے، تو وہ مضمون یہاں پر ہے۔ یہ مضمون آپ بآسانی جو ہے صحاوت پر یہ مضمون آپ لکھ سکتے ہیں، اس میں آپ کو کوئی دقت آنے والی نہیں ہے۔ آپ یہاں سے اس کو آرام کے ساتھ پاس کریں گے، پاس کر کے یہاں سے یہ اسکرین شاٹ آپ آسانی کے ساتھ لے سکتے ہیں، اور اسکرین شاٹ لینے کے بعد آپ اس کا جتنا بھی جو اس کے بارے میں لکھا ہے وہ آپ نوٹ بنا سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو اس کا نیکسٹ کوسچن ہے وہ ہے کہ باغ و بہار کی اہمیت اور افادیت تحریر کیجیے۔ یہ بڑا ضروری سوال ہے کہ باغ و بہار کی افادیت اور اہمیت آپ نے بیان کرنی ہے، یعنی یہ آپ کا کوسچن ہے، اور یہ کوسچن آپ بالکل آسانی کے ساتھ یہاں سے اس کو سیکھ سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں۔ یہاں سے یہ شروع ہوتا ہے کہ باغ و بہار کی اردو ادب میں خاصی اہمیت ہے، یہ قصہ ابتدائی دور کی نثر کا ایک اعلیٰ نمونہ ہے۔ میر امن نے امیر خسرو کے فارسی قصے چہار درویش کا ترجمہ اردو میں اس قدر سلاست اور روانی سے کیا کہ یہ ان کا اپنا ہی قصہ معلوم ہوتا ہے۔ تو اس طرح سے یہ یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے اور یہاں پر یہ کوسچن ختم ہو جاتا ہے کہ بھائی باغ و بہار کی جو افادیت ہے، جو اہمیت ہے، وہ ساری ہم نے اس کو یہاں پر اس کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی۔ فورٹ ولیم کالج کا آپ کے پاس پورا مضمون یہ بالکل صاف اور شفاف طریقے سے آپ کے سامنے اسکین کیا ہوا آ جائے گا، اور آپ آسانی کے ساتھ اس کو لکھ سکتے ہیں۔ تو یہ فورٹ ولیم کالج جو ہے اس نے اردو زبان کی ترقی اور ترویج کے لیے بہت زیادہ کام کیا ہے۔ یہاں پر بہت سارے مصنفین کو جمع کیا گیا تھا، اور بڑی بات یہ تھی کہ جو مسجع اور مکفّہ اردو نثر تھی اس کا اس کالج کے آغاز کے بعد اس کا خاتمہ ہوا تھا، اور عربی، فارسی، سنسکرت، ہندی، سندھی اور پنجابی جیسی زبانوں پر اس میں یہاں پر بہت ساری کتابیں لکھی گئی تھی۔ اور یہاں پر چونکہ جو لارڈ ویلزلی تھا اس نے یہاں پر اس کالج کو باقاعدہ طور پر اس کا قیام کیا تھا، اور گلکرسٹ اس کے پرنسپل تھے، اور یہاں پر ایک چھاپا بھی تھا، یعنی چھاپی جاتی تھی کتابیں وہیں پر، اور جتنا بھی جو یہاں پر کام ہوتا تھا وہ سارا کام وہاں کے منشی اور اساتذہ کیا کرتے تھے، جتنے بھی وہاں کے منشی اور اساتذہ ہوتے تھے، تو وہ باقاعدہ طریقے سے یہاں پہ ادب لکھتے بھی تھے اور لکھنے کے بعد بچوں کو پڑھاتے بھی تھے۔ یہ فورٹ ولیم کالج کی اہمیت ہے۔ مضمون جو ہے وہ دیا گیا ہے، اور اس مضمون میں سب کچھ بتایا گیا ہے کہ کس طرح سے ہم اس کی سلیس اردو لکھ سکتے ہیں۔ یہ مطلب وہ عبارت ہے جس کی ہم نے سلیس اردو لکھنی ہے، تو یہ یاد رکھیے گا کہ جب بھی ہم عبارت لکھتے ہیں تو یہاں پر حوالہ دینا سلیس اردو میں ضروری ہوتا ہے۔ تو جیسے یہاں پہ لکھا ہے کہ یہ اقتباس میر امن دہلوی کی مشہور کتاب باغ و بہار سے ماخوذ مضمون خاتم کی صحاوت سے لیا گیا ہے، تو یہ چیز آپ لکھیں گے، اور اس کے بعد یہاں سے پھر آپ آگے جو اس کا یعنی آسان اردو ہے وہ کر کے آپ لکھ سکتے ہیں۔ یہاں پر 1، 2 اور 3 ایسے پیراگراف دیے گئے ہیں جن کی ہم نے آپ سلیس اردو بآسانی طریقے سے لکھ سکتے ہیں، کر سکتے ہیں۔ تو آخر میں سبھی اسٹوڈنٹ سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ یہ نیاز شاہ نام سے ہمارا یوٹیوب چینل ہے، اسے آپ سبسکرائب ضرور کیجئے تاکہ ہر تازہ ترین ویڈیو جو ہے وہ ہم آپ تک بآسانی پہنچا سکیں۔ جیسے کل ہم نے میر امن دہلوی کے بارے میں اہم معلومات آپ تک پہنچائی تھی، اور اس کے متعلق جتنی بھی باتیں ہیں وہ ہم نے آپ تک پہنچانے کی کوشش کی تھی، اور آج ہم